बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब आफियत और खैर से होंगे। काफ़ी सोच विचार के बाद जो है आप सबकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। मेरा नाम सैयद नसीबुल्लाह और मेरा ताल्लुक़ कोयटा से। कोयटा क्रिकेट पेज का एडमिन आप सबसे मुखातिब हूँ। दोस्तों, बात ऐसी है कि बहुत दिनों के सोच विचार के बाद बालाखिर इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि चलो आप लोगों के सामने जो है वो एक क्लिप के ज़रिए अपना पैगाम पहुँचाऊँ। आज हम बात करेंगे बलूचिस्तान और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की, ऐसे इदारे की जिसका कोई पुरसान हाल नहीं। पिछले कई सालों से जो है उसका रवैया और उसका सलूक हम बलूचिस्तान के साथ भी देख रहे हैं और क्रिकेट के साथ भी देख रहे हैं। ख़ासकर 2019 से लेकर 2022 तक, पिछले 8 सालों में 2013 से लेकर 2022 तक 4 मरतबा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो है वो आइन में तब्दीली की गई। तो आइन में तब्दीली हर उस चेयरमैन ने सिर्फ अपनी बका के लिए की, क्रिकेट की बका के लिए नहीं। एक बात। दूसरी बात, जो ज़िंदगी जी है वो डर डर के जी है। जो क्रिकेट के हवाले से हो, ये आज कुछ कहूँगा तो वो लोग नाराज़ हो जाएंगे, इसके बाद ज़ात के हवाले से कुछ कहूँगा तो वो नाराज़ हो जाएगा। कहीं पे दोस्त होते, कहीं पे भाई होते, तो उनके सामने जो है वो बात शेयर करना और उनसे कहना तो लोगों को नाराज़गी के मुतरादिफ है। बातें बहुत सारी है दोस्तों। आज बात करेंगे बलूचिस्तान की क्रिकेट के हवाले से। बलूचिस्तान में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के इस नए कॉन्स्टिट्यूशन से या पुराने कॉन्स्टिट्यूशन से कितना फ़ायदा हुआ और कितना नुकसान हुआ। ओवरऑल अगर देखा जाए पिछले अदवार में, तो जब डिपार्टमेंटल क्रिकेट थी पाकिस्तान की, तो उस अदवार को अगर देखा जाए तो बलूचिस्तान के बहुत सारे खिलाड़ियों ने, बच्चों ने जो है वो डिपार्टमेंटल क्रिकेट खेली उस अदवार में। और बलूचिस्तान के बहुत सारे बच्चे, खिलाड़ी और भाई जो है वो इस खेल से मुस्तफ़ीद हुए। रही बात अभी जारी दौर की 2019 से लेकर 2022 तक, जो क्रिकेट का हाल हुआ है और जो क्रिकेट का हाल हो रहा है वो हम सब के सामने है, किसी के सामने बयान करने की ज़रूरत नहीं। 19 से लेकर 22 तक जितना टाइम गुजरा है उसमें कितने इवेंट्स हुए और कितने इवेंट्स में बलूचिस्तान के लड़के खेले, बलूचिस्तान के खिलाड़ी खेले और बलूचिस्तान के बच्चे खेले। सबसे पहले बात करते हैं बलूचिस्तान सेकंड 11 की। तो सेकंड 11 में जो है हमारे साथ सेकंड 11 में भी बाहर के गेस्ट खेल रहे हैं और पोजीशन हमारी वहीं बॉटम पे है। अगर हम उन गेस्ट की बदौलत भी जो है हम ऊपर नहीं आ सके या ऊपर नहीं आ सकते, तो हमें ऐसे गेस्ट खिलाने की कोई ज़रूरत नहीं। दूसरी बात फर्स्ट 11 की है। जो हमारे परफॉर्मर लड़के थे, जो हमारे बलूचिस्तान की पहचान है, बिस्मिल्लाह खान है, जलाद खान है, गौर फेज़ है और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको नाम लेना जो है वो फिर लंबा हो जाएगा, लोगों के लिए देखना जो है वो मुश्किल हो जाएगा। कहने का मकसद ये है कि जब हमारी टीम चैम्पियन बनी थी उस साल, तो बिस्मिल्लाह खान उस टीम का हिस्सा थे और उस इवेंट के जो है वो परफॉर्मर थे। उसकी तंजीली करके सेकंड 11 का कप्तान बनाना ये समझ से वाला था। और बलूचिस्तान के फर्स्ट 11 में जितने हमारे खिलाड़ी खेल रहे हैं बलूचिस्तान के फर्स्ट 11 में, वो आप सबको पता है। हमारी टीम है और हम बलूचिस्तान के जो है सिर्फ 2 खिलाड़ी जो इसमें खिला रहे हैं, जो एज ए गेस्ट खेल रहे हैं, बलूचिस्तान की नुमाइंदगी नहीं कर रहे, बलूचिस्तान में एज अ गेस्ट प्लेयर खेल रहे हैं। और वो भी अपनी परफॉर्मेंस की बदौलत, अपनी क्रिकेट की बदौलत जो है वो इस टीम का हिस्सा है, वरना शायद वो 2 भी जो है वो सेकंड 11 में होते। तो रही बात बहुत सारी ऐसी और बातों की जो काफ़ी दिनों की सोच विचार के बाद आप सबकी जो है वो खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड एक ऐसा इदारा है जो 2019 से लेकर 2023 तक क्रिकेट का जो हाल हुआ, जो हाल किया, वो हम सब देख रहे हैं, ग्रास रूट से लेकर डिपार्टमेंटल क्रिकेट तक। और
اس کرکٹ سے بلوچستان کا کتنا فائدہ ہوا اور کتنا نقصان ہوا، وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ ہمارے بورڈ کے اعلیٰ عہدیداران، چیئرمین صاحب 2 مرتبہ ای میل کر چکے ہیں کہ بھئی میں مزید ایکسٹینشن نہیں چاہ رہا، لیکن اس کو جو ہے اس بنا پر واپس جو ہے ایکسٹینشن دی گئی ہے کہ ان کے کاموں میں جو ہے وہ مداخلت نہیں کرتے ہیں۔ جو ٹیم بھجوایا بس وہ منظور نظر، جو لڑکے کھیلے وہ ان کو منظور نظر، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ تو ان کو بورڈ کو جو ہے وہ اسی طرح کے لوگ چاہیے کہ ان کے کاموں میں جو ہے وہ دخل اندازی نہ کرے۔ رہی بات سی او صاحب کی، تو سی او صاحب تو ماشاءاللہ جاب رکھتے، جب سب کی چھٹی ہوتی ہے 4 بجے 5 بجے ہفتے میں 2-4 مرتبہ چکر لگاتے ہیں، اور چائے کی 1-2 گھونٹ لگا کر سپ لگا کر وہ یہاں سے واپس چلے جاتے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم بلوچستان اور بلوچستان کے غمخوار بچوں اور کھلاڑیوں کے جو ہے وہ غمخوار کب بنیں گے، اس کی فکر ہمیں کب لگے گی، اس کا احساس ہمیں کب ہوگا، جب ہم ایک پڑھے لکھے اس کی بات کرتے، طبقے کی بات کرتے کہ یار یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، یہ کرکٹر حضرات ہیں، یہ ان چیزوں کو سمجھنے والے ہیں، جب وہ بھی ان چیزوں میں جو ہے وہ بلوچستان کے لیے آواز نہ اٹھائے، وہ بھی بلوچستان کی حق کے لیے بات نہ کرے، تو یہ چیز جو ہے وہ پھر سمجھ سے بالاتر ہو جاتی ہے۔ تو اس کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ اس کا اپنی تنخواہ کے ساتھ کام ہے اور کسی چیز کے ساتھ کوئی سروکار نہیں۔ بلوچستان کے فرسٹ 11 میں، سیکنڈ 11 میں جو لڑکے پرفارمر تھے ان کو نیچے جو ہے وہ گریڈ 2 میں رکھا گیا۔ جو گریڈ 2 کے پرفارمر ہے، کھلاڑی ہے، وہ گھر بیٹھے ہوئے جو ان کے منظور نظر ہے ہیڈ کوچز صاحبان کے، وہ ٹیم کا حصہ ہے۔ تو اس طرح بہت ساری باتیں جو ہمیشہ بلوچستان کے ساتھ جو ہے ہوتی آ رہی ہے اور چلی آ رہی ہے، جو یہاں کا ایک معمول بنا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم کب تک جو ہے اسی احساس محرومی میں جئیں گے، اور کب کون جو ہے وہ بلوچستان کی آواز بنے گا، کون ان کھلاڑیوں کی آواز بنے گا، کون جو ہے وہ بلوچستان کا غمخوار بنے گا، کب تک ہم ایک دوسرے کو جو ہے وہ نیچا دکھائیں گے، کب تک ہم ایک دوسرے کو گرائیں گے، سب ہمارے بھائی۔ تو کہنے کا مقصد صرف یہ دوستو کہ بلوچستان ایک ایسا صوبہ ہے جس کا جو جی چاہے وہ کرے، پر پوچھنے والا کوئی نہیں۔ رہی بات اسی طرح پاکستان کرکٹ بورڈ کی، جو چیئرمین آیا اس نے اپنی بقا کے لیے اور اپنے یاروں دوستوں کے لیے دروازے کھولے، کسی نے کرکٹ کی بھلائی کے بارے میں کبھی نہیں سوچا۔ 2013 سے لے کے 2022 تک 4 مرتبہ آئین چینج ہوا، 2013، 14، 17 اور پھر 19، یہ 4 مرتبہ آئین چینج ہوا ہے، اور غالباً 6 سے 7 مرتبہ جو ہے وہ ہمارے چیئرمین صاحبان جو ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے وہ چینج ہوئے۔ جو پچھلے ادوار میں بورڈ کے نمائندگان کو گالیاں دے رہے تھے، وہ اس سے اگلے بورڈ میں جو ہے وہ بورڈ کے ممبرز ہوتے ہیں یا پاکستان کرکٹ بورڈ کا حصہ ہوتے ہیں، کسی بھی حوالے سے ہو۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر کوئی اپنے یاروں دوستوں کو نواز رہا ہے، بے جا اور بے دریغ پیسہ خرچ کیا جا رہا ہے کسی ایسی جگہ پر جس کا کوئی آؤٹ پٹ نہیں ہے۔ ہمارا پچھلے 4 سالوں سے 3.5 سالوں سے جو ہے گراس روٹ لیول کرکٹ ختم ہو گئی، ہماری کلب کرکٹ ختم ہو گئی، ہماری ڈپارٹمنٹل کرکٹ جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ تو کرکٹرز کہاں سے آئیں گے، کرکٹرز کہاں سے بنیں گے؟ اور سب سے جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ بلوچستان اور پاکستان کرکٹ بورڈ جو ہے وہ 2019 سے لے کے 2022 تک صرف اسکروٹنی کے پروسیس میں ابھی تک چل رہا ہے۔ کرکٹ کے تمام معاملات جو ہے انہوں نے روکے۔ جو بندہ، جو کھلاڑی پی ایس ایل سے ان کو 1-2 ملتے ہیں اس پہ پیسہ خرچ ہو رہا ہے، اور جو 19 اور اس سے ملے سٹی کے ایونٹ سے اس پہ پیسہ جو ہے وہ خرچ ہو رہا ہے، خرچ بھی بھیجا ہو رہا ہے۔ جو پرفارمر لڑکے وہ ہمیشہ باہر رہے، اوورال پاکستان کی بات کر رہا ہوں، اوورال پورے بلوچستان کی بات کر رہا ہوں۔ تو بہت ساری باتیں، اس بات کا آخر احساس کس کو ہوگا کہ بھئی ہماری کرکٹ سدھرے گی کب، ہم راہ راست پہ کب آئیں گے، ہم ان چیزوں کا دھیان کب رکھیں گے۔ اور رہی کرکٹ کے حوالے سے بلوچستان کی بات، بلوچستان میں جو ہے وہ بہت ساری پریشانیاں ہیں۔ باقی صوبے جو ہے وہ
दूसरी मरतबा इंटर स्कूल करा रहे हैं, उनके इवेंट जारी हैं, क्रिकेट की पे भी जो है उसके लाइव स्कोर आ रहे हैं और उनकी अपडेट्स भी अपने पेज से आ रहे हैं, ख़ास तौर पर सेंट्रल पंजाब की। तो बाकी सूबे जो है वो समर लीग की तैयारी में मसरूफ़ है। इंटर स्कूल का दूसरा सीज़न जारी है उनका, और हम अभी तक जो है वो ख्वाब गफलत में सो रहे हैं। और इस बात की समझ नहीं आ रही कि हम समर लीग कैसे करेंगे, इस बात की समझ नहीं आ रही कि हम स्कूल के बच्चों को कैसे एंटरटेन कराएंगे, उनका जो हक है हमारे बड़ों पर वो हक उनका कैसे अदा करेंगे। और रही बाकी सूबों की बात, तो बाकी सूबों में जो है बहुत सारी सहूलियात है, उसमें एकेडमीज़ है, उसमें ग्राउंड्स है, उसमें कोचिज़ है, कोचिज़ उनको टाइम दे रही है एकेडमीज़ में। तो हमारे यहाँ पर हर चीज़ का फुकदान है ना। हमारे पास जो है प्रोफेशनल एकेडमी है जिसमें बलूचिस्तान के खिलाड़ी जो है वो निकर के सामने आए, पाकिस्तान और बलूचिस्तान की नुमाइंदगी करे। इसमें जो है हमारे पास ग्राउंड्स का जो फुकदान है, हमारे ग्राउंड्स इस काबिल नहीं कि हम बच्चों को वो सहूलियात जो फराहम कर सके जो उनका हम पर या हमारे बड़ों पर हक है। और फर्स्ट 11 सेकंड 11 की बात तो हो गई थी, वो आपके साथ शेयर की, क्योंकि पहली दफ़ा जो है आप सबके सामने आए हो तो बहुत सारी बातें हो सकता है आगे पीछे हो जाए। पहला प्रोग्राम है, इंशाल्लाह ज़िंदगी रहे आइंदा भी इसी तरह सिलसिला जारी रहेगा। बलूचिस्तान बोर्ड के आला अहदेदारान का इससे कोई सरोकार नहीं कि हमारा समर लीग हो रहा है या नहीं हो रहा, हमारा इंटर स्कूल हो रहा है या नहीं हो रहा, कौन टीम में है कौन नहीं है, किसका हक है किसका नहीं। बस हम बैठे तमाशाई बने हुए तमाशा देख रहे हैं। और हमारी जो है वो पे सैलरी जो है वो मंथली आ रही है, तो हम बोर्ड को भी डिस्टर्ब नहीं करना चाह रहे, ना उनके लिए परेशानी बना रहे, ना अपने लिए परेशानी बना रहे। हम बैठे हम अपना पैसा वसूल कर रहे हैं, और हम पैसा कहाँ से लाएंगे इस क्रिकेट के फ़रोग़ के लिए, इस क्रिकेट को बेहतर बनाने के लिए। कभी हम अभी जो हाल ही में बलूचिस्तान में सैलाब आए थे उसका बहाना करते, कभी हम हालात का बहाना करते, कभी हम कोई और क्रिकेट कब सुधरेगी, क्रिकेट के हवाले से हम कब सोचेंगे। बाकी सूबों के इंटर स्कूल जारी है, बाकी सूबों के जो है वो समर लीग जारी है, बाकी सूबों में जो है उनके अपने बच्चे खेल रहे, अपने लड़के खेल रहे, अपने खिलाड़ी खेल रहे, हमारा वाले से पीछे जा रहे। हमारे सेकंड 11 में भी जो है हमारे साथ तो वो गेस्ट खेल रहे जो दूसरे सूबे उनको खिलाना नहीं चाह रहे। हमारे अपने कोचिज साहिबान, हमारे जो बलूचिस्तान के अच्छे क्रिकेटर्स में उनका शुमार होता है, जल्लाद खान है, बिस्मिल्लाह खान है, गौर फैज़ है, और इस तरह कुछ और नाम हो सकता है मैं भूल गया हूँ। तो वो खिलाड़ी जो है उनको खुद डिग्रेड करना, उनको नीचे लाना, उनकी तंजील करना, ये बात कतई तौर पर समझ नहीं आनी। वो इस वजह से चलो हम मान लेते हैं वो उनकी एज ज़्यादा है, हमारे साथ जो खेले उनकी एज क्या है। यासिर शाह को आप पाकिस्तान नहीं खिला रहे, हमारे खाते में डाल दिया। जुनैद खान को आप पाकिस्तान नहीं खिला रहे, उनको आपने बलूचिस्तान से डाल दिया। अवैस जिया इससे पहले खेले थे, उनको आप पाकिस्तान नहीं खिला रहे, उनको हमारे खाते में डाल दिया। इससे पहले उमर गुल के कोच बनने से कोई 1 साल पहले या 6 माह पहले आपने उनको हमारे खाते में डाल दिया। तो उनको हमारे खाते में डालने से बेहतर यही है कि हमारे अपने बलूचिस्तान के खिलाड़ी जो है वो अपनी टीम की नुमाइंदगी करे। और पोजीशन अब वैसे भी जो है उनके आने से भी हमारी वही बॉटम रही है। हमारे लड़के खेलेंगे, मसला नहीं है, 2 साल हारेंगे, 4 साल हारेंगे, उसके बाद तो कम से कम ग्रोम होकर इस चीज़ की जो है उनको तो वो पता चल जाएगा कि मैंने आगे खेलना है और मैंने ही मुतवातर खेलना है। तो वही हमारे काम आएंगे, उससे ही हमारे जो नए आने वाले खिलाड़ी है, बच्चे, वो सीख के जो इनके साथ ग्रूम होंगे। बाकी जो हमारे साथ खेल के गए या खेले, उनके आने से भी तो हमारे पोजीशन पे कोई फर्क नहीं पड़ा। एक मरतबा जब बलूचिस्तान चैंपियन बना, उनकी मिसाल आप सबके सामने है, उसमें भी आसिफ खान और वाहिद मंगुलजई और बिस्मिल्लाह खान की परफॉर्मेंस जो है वो नुमाया थी। इन्हीं तीनों की परफॉर्मेंस की बदौलत तो बलूचिस्तान जो है वो चैंपियन बना था।
تو بہت ساری باتیں دوستو آہستہ آہستہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بہت زندگی جی لی، ڈر کے جیے اور خاطر میں جیے، یاری دوستی میں جیے. تو ابھی جو ہوگا انشاءاللہ آپ سب کے سامنے رکھوں گا، بلوچستان کے حوالے سے، کوئٹہ کے حوالے سے، اچھا ہو یا برا ہو، کوئی ناراض ہوتا ہو یا خوش ہوتا ہو. تو انشاءاللہ اگلی ملاقات میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. یہ آپ کو صرف یہ احساس دلانا ہے کہ یہ صرف میری ذمہ داری نہیں، یہ صرف بورڈ کے اعلیٰ عہدیداران کی ذمہ داری نہیں، یہ پورے بلوچستان کی ذمہ داری ہے، یہ پورے پاکستان کرکٹ بورڈ کی ذمہ داری ہے کہ ہم کب تک جو ہے خواب غفلت میں سوئے رہیں گے اور کب تک ہم ایک دوسرے کی جو ہے وہ ٹانگ کھینچیں گے، ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں، ایک دوسرے کو آگے پش کرتے ہیں اور ایک دوسرے کا جو ہے وہ ہاتھ تام کے آگے چلتے، تب جا کے ہمارا سسٹم صحیح ہوگا. اگر اسی طرح رہا، میں 4 یا 6 بجے آؤں، آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ ٹائم دوں اور جو میری پے آ رہی ہے وہ پے لینا واقعی میں میرے لیے مناسب بھی ہے یا نہیں، اس بات پہ سوچنا چاہیے. کیا میں جو کام کر رہا ہوں بورڈ کے لیے وہ میں حق ادا کر رہا ہوں، یا جو بچہ ٹیم سے باہر ہوا، جو کھلاڑی ٹیم سے باہر ہوا اس کے لیے میں نے آواز اٹھائی، یا جو بچہ یا جو کھلاڑی ٹیم میں غلط آیا اس کو میں نے روکا، یا کوچز صاحبان جو اپنی منمانیاں کر رہے، کسی کو ڈیگریڈ کر رہے اور کسی کو جو اپ گریڈ کر رہے، بے شک کرے، پرفارمنس وائز کسی کو بھی کر سکتے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن ہمارے جو سر کے تاج ہے بلوچستان کے اور ہماری جو کھلاڑی ہے بلوچستان کے، اس کے حق کے لیے میں آواز بنوں گا. کوئی بولے نہ بولے، کوئی آواز اٹھائے یا نہ اٹھائے، میں ان کی آواز انشاءاللہ زندگی رہی ہمیشہ بنوں گا. اور آج سے انشاءاللہ آپ سب کے ساتھ وعدہ ہے، جس کے ساتھ بھی ناانصافی ہوئی اس کی پوچھ گچھ کے بعد، اس کی تصدیق کے بعد انشاءاللہ میں بھرپور اس کا ساتھ دوں گا. تو آپ سب سے دعاؤں کی درخواست ہے، اللہ کرے آپ سب عافیت اور خیرت سے رہو. امید ہے انشاءاللہ زندگی رہی آپ سے جلد دوبارہ ملاقات ہوگی. دعاؤں کی درخواست ہے. اللہ نگہبان. اللہ حافظ.